मौलाय सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा मौलाय सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7 नंबर काना और इसकी अखवात का इसम। द मरफुआत बयान शुरू दी पदी की द टोल नावल फाइल दी ब्या मफूल मालम युसम्म फाइलुहु दी ब्या मुब्तदा दी ब्या खबर दी ब्या द इन्ना और द दे द अखवात खबर यानी द हुरूफ मुशब्बा बिलफेल खबर ब्या द मा वला मुशाबी बलेसा इसम दी। उस उवम नंबर चदी पदी की द काना और द दे द अखवात इसम दी यानी काना और द दे पशांति च नूर कम अफआल दी। काना और द दे पशान नूर अफआल च दी नु देता द नहवी पर जब की अफआल नाक़िसा हुई او اغداري كان صار اصبح امسى اضحى ظل بات ما برحا ما دام من فك ليس है और ما फते ऐसी ही माजाला उमदग शांति माजाला फिर अफआल निकले इनसे जो और उमदग शांति दीन चिकम अफआल रोजी यानी दा टोली चीदी नु दा वाहिद मुज़क्कर गायब सीगी दी नु दा दीन च बया नूर कमी सीगी जोड़ीगी नु दा आगे हम है वही उनका अमल जो असल 13 का लिखा नु दा बाकी सीगो च दीन जोड़ीगी दा आगे अमल उमददे पशांति दी दा असल चिकम दी दा काना चिकम अमल दी नु आगे कुन तो हम दी काना काना कानू कानत कानता कुन्ना कुंता कुंतुमा कुंतुम कुंते कुंतुमा कुंतुन्ना कुंतु कुन्ना नु दा काना न दा नूर च सोना जोड़ीगी मा काना वगैरह नु दा दी उमदा अमल निकम च दा काना दी। सारा सारा सारू सारत सारता सिरना सिरता सिरतुमा सिरतुम सिरते सिरतुमा सिरतुन्ना सिरतु सिरना आखिर पूरे। अस्बह अस्बहा अस्बहू अस्बहत अस्बहता अस्बहना अस्बहता अस्बहतुमा अस्बहतुम अस्बहते अस्बहतुमा अस्बहतुन्ना अस्बहतु अस्बहना। दा अफआल नाक़िसा चीदी नु दा दाखिली की पा मुब्तदा और पा खबर और कल चदा पा मुब्तदा और पा खबर बांदे दाखिल शी नु मुब्तदा तबिया मुब्तदा न हुई बल्कि आगे ता इसम द फ़ेल नाक़िस हुई भी ज़िक्र दा फ़ेल नाक़िस थी और खबर ता आम खबर न हुई बल्कि खबर तबिया खबर द फ़ेल नाक़िस हुई लका ज़ैदुन क़ाइमुन चलीनु दा यो जुमला दा पदी की मुब्तदा और खबर दी जुमला इसमिया दा पदी बांदे कान दाखिल शुन उस बमुगयू द ज़ैदुन क़ाइमुन पदे बोयू कान ज़ैदुन क़ाइमन द क़ाइमुन पदे क़ाइमन शु और ज़ैदुन द कान पवजह मरफू शु उस मखके द मुब्तदा के दो पवजह मरफू उस द कान पवजह मरफू शु। ज़ैद वलाड़ो सारल फ़कीर गनीयन फ़कीर चेदीनु मालदारू गर्जे दे दे कि अल फ़कीर गनीयुन मुब्तदा खबर दी लेकिन द सार पदे पवजह बांदी अल फ़कीर दा मरफू शु मखके द मुब्तदा के दो पवजह मरफू और गनीयुन पर गनीयन बदल शु द सार दा वली।
اصبح امسا اضحى زید قائما دا درې معنی چې دي نو په زید قائما داخل کې یکی بعد دیگری لکه اصبح زید قائما امسا زید قائما اضحى زید قائما د دې معنی دا اصبح زید قائما زید په ولاړه سبا کو امسا زید قائما زید په ولاړه ماخام کو او اضحى زید قائما زید په ولاړه باندې د چاشت وخت ورسید ظل بکر صائما بکر چې دی ټول ورځ روزنی ولې بات الحسن نائما حسن ټول شپه اوده تیر کړه ما زال زید حلیما همیشه پر زید بردبار دی اوصانی بالصلاة ما دمت حیا یما ته الله پاک امر کړی دی او وصیت کړی دی مانزه سو پورې چې زه جمع دیم لیس زید قائما زید ولاړ نه دی دا خو د دې معنا شو ترکیب داسې کان زید قائما کان فعل ناقص زید د دې اسم قائما خبر فعل ناقص د خپل اسم او خبر سره جمله اسمیه خبریه صار الفقير غنيا صار فعل ناقص الفقير د دې اسم غنيا خبر فعل ناقص د خپل اسم او خبر سره جمله اسمیه خبریه اصبح زید قائما دغه شانتی دی ظل بکر صائما دغه شانتی دی بات الحسن نائما دا شانتی ما زال فعل ناقص دی زید اسم دی حلیما خبر اوصانی پدې ځای کې اوصا فعل پدې کې هو ضمیر دی د فاعل دی نون دا د وقایع دی او یا چې دینو دا ضمیر د متکلم دا مفعول به دی او با حرف جر دی او الصلاة مجرور دی جار سره د مجرور نه دا متعلق دی د اوصانی سره ما دمتو دا فعل دی فعل ناقص دی او پدې کې دا تو چې دی نو دا د اسم دی او حی نه خبر دی نو ما دمتو فعل ناقص د خپل اسم او خبر سره دا جمله اسمیه خبریه او لیس زید قائما لیس چې دی دا فعل ناقص دی او زیدون د دې اسم دی قائما خبر اتم نمبر چې دی په مرفوعاتو کې خبر د لا برای نفی جنس اغه لا چې اغه سره نفی د جنس کیږي لکه لا رجل قائم یعنی اس قسم سړی دا ولال نشته نو په دې ځای کې د جنس رجل نفی شو چې رجل چې چاته وي سړی چې چاته وي اولال نشته په دې کې د خاص عام څه خبره نشته نو د دې لا برای نفی جنس خبر چې دی دا مرفوعات نه دا اتم قسم شو مرفوعات